बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू एजुकेशन हब। आज हम आपके लिए होमोग्राफ का टॉपिक लेके आए हैं। होमोग्राफ क्या होते हैं, चलिए देखते हैं। Homographs are words in the English language that share the same spelling but have different meanings and may or may not have the same pronunciation. होमोग्राफ इंग्लिश ज़ुबान में ऐसे अल्फाज होते हैं जिनकी स्पेलिंग तो एक जैसे होते हैं लेकिन उनके मानी एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं, और बाज़ औक़ात उनकी प्रोनंसिएशन सेम होती है और बाज़ औक़ात उनके तलफ़्फ़ुज़ में भी फ़र्क पाया जाता है। मिसाल के तौर पे आइए हम चंद होमोग्राफ्स को देखते हैं। पहली मिसाल है हमारे पास प्रेज़ेंट। प्रेज़ेंट नाउन है और इसका मीनिंग होता है अ गिफ्ट, यानी कि तोहफ़ा। जैसे कि शी गेव मी अ बर्थडे प्रेजेंट, कि उसने मुझे सालगिरह का तोहफ़ा दिया। लेकिन इन्हीं स्पेलिंग के साथ हमारे पास एक लफ्ज़ होता है प्रेजेंट, जो कि वर्ब है, जिसका मीनिंग होता है टू शो और ऑफ़र, यानी कि पेश करना। जैसे कि आई विल प्रेजेंट माई फाइंडिंग्स एट द कॉन्फ्रेंस, कि मैं अपने नताइज को कॉन्फ्रेंस में पेश करूँगी या पेश करूँगा। इसी तरह हमारे पास एक और वर्ड है मिनट, जो कि नाउन है और इसका मीनिंग होता है अ यूनिट ऑफ टाइम और एंगल, यानी एक वक्त या ज़ाविया की इकाई। वेट फॉर अ मिनट, आई विल बी राइट बैक, मेरे लिए एक मिनट इंतज़ार करो, मैं फ़ौरन वापस आऊँगी। और इन्हीं स्पेलिंग के साथ हमारे पास लफ्ज़ बनता है माइन्यूट, जो कि एडजेक्टिव है और इसका मीनिंग होता है वेरी स्मॉल और डिटेल्ड, यानी बहुत छोटा या तफसीलाती। जैसे कि द डिटेल्स वर रिटन इन माइन्यूट हैंड राइटिंग, तफसीलात बहुत छोटी लिखाई में लिखी गई थी। इसी तरह हमारे पास नेक्स्ट वर्ड है क्लोज, जो कि नाउन है और इसके मीनिंग होते हैं नियर इन स्पेस और टाइम, यानी फासले या वक्त में करीब। जैसे कि द स्टोर इज़ क्लोज टू माई हाउस, स्टोर मेरे घर के करीब है। और इन्हीं स्पेलिंग के साथ हमारे पास दूसरा लफ्ज़ होता है क्लोज, जो कि एडजेक्टिव के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, जिसका मीनिंग होता है टू शट और ब्लॉक, बंद करना या रोकना। जैसे इस एग्जाम्पल में है प्लीज़ क्लोज द डोर क्वाइटली, मेहरबानी करके दरवाजे को खामोशी से बंद कर दें। नेक्स्ट हमारे पास वर्ड है कंटेंट। कंटेंट भी हमारे पास नाउन के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, जिसका मतलब होता है इंफॉर्मेशन और सब्सटेंस, यानी कि मवाद। द वेबसाइट हैड इंटरेस्टिंग कंटेंट, इस वेबसाइट पे दिलचस्प मवाद था। और यही स्पेलिंग, यही लफ्ज़ कंटेंट हम एडजेक्टिव के तौर पे भी इस्तेमाल करते हैं, जिसका मीनिंग होता है सेटिस्फाइड और प्लीज्ड, यानी मुतमईन या खुश। ही वॉज कॉन्टेंट विद हिज अचीवमेंट्स, कि वो अपनी कामयाबी से या जो भी उसने हासिल किया उन हसूलात से वो खुश था या मुतमईन था। नेक्स्ट हमारे पास वर्ड है ऑब्जेक्ट, जो कि एक नाउन है और इसका मानी होता है अ फिज़िकल आइटम, यानी एक जिस्मानी शय, एक ऐसी चीज़ जो वजूद रखती है। जैसे कि द ऑब्जेक्ट ऑन द टेबल काट माई आई, ये मेज़ पे पड़ी हुई चीज़ को मैंने देखा या मैंने उस पर नज़र डाली। इन्हीं स्पेलिंग के साथ हमारे पास एक लफ्ज़ होता है जिसको हम पढ़ते हैं ऑब्जेक्ट, और ये पार्ट ऑफ स्पीच के लिहाज से वर्ब होता है, जिसके मानी होते हैं टू एक्सप्रेस डिसएग्रीमेंट और डिसअप्रूवल, यानी इख्तलाफ या नापसंदीदगी ज़ाहिर करना।
جیسے اس ایگزامپل میں ہے She didn't object to the plan. اس نے منصوبے سے اختلاف نہیں کیا. نیکسٹ ہمارے پاس لفظ ہے tear جو کہ ایک ناؤن ہے اور اس کے معنی ہوتے ہیں a drop of saline fluid from the eye. آنسو کا ایک قطرہ. جیسے اس ایگزامپل میں a tear rolled down her cheek کہ اس کے گالوں پہ آنسو گرا. اسی طرح ہمارے پاس انہی اسپیلنگ کے ساتھ ایک ورڈ ہوتا ہے ٹیئر جو کہ ایک ورب ہے اور اس کے معنی ہوتے ہیں ٹو رائپ اور ڈیمیج بائی پولنگ اے پارٹ یعنی کھینچ کر چیرنا یا نقصان پہنچانا. جیسے کہ اس ایگزامپل میں ہے بی کیئرفل ناٹ ٹو ٹیئر دا پیپر کہ احتیاط کرو اور کاغذ کو نہ پھاڑو. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس رو جو کہ ایک ناؤن ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے a linear arrangement یعنی صف یا قطار. They sat in a row in the classroom. وہ کمرہ جماعت میں ایک صف یا قطار میں بیٹھے. اور انہی اسپیلنگ کے ساتھ ہمارے پاس ایک ورڈ ہوتا ہے رو جو کہ پارٹ آف اسپیچ کے لحاظ سے ورب ہے اور اس کے معنی ہوتے ہیں ٹو پروپیل اے بوٹ ود oars یعنی کہ کشتی چلانا. وی ڈیسائیڈیڈ ٹو رو اکراس اے لیک کہ ہم نے جھیل کے کنارے کشتی چلانے کا فیصلہ کیا. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس لیڈ جو کہ ایک ناؤن ہے اور اس کے معنی ہوتے ہیں اے ہیوی میٹل یعنی ایک بھاری دھات. پینسلس یوز ٹو کنٹین لیڈ کہ پینسلیں پہلے زمانے میں لیڈ کی بنائی جاتی تھیں. انہی اسپیلنگ کے ساتھ ہمارے پاس ایک ورڈ ہوتا ہے جسے ہم لیڈ پڑھتے ہیں اور وہ ورب ہوتا ہے جس کے معنی ہوتے ہیں ٹو گائیڈ اور ڈائریکٹ یعنی ہدایت یا رہبری کرنا. شی ول لیڈ دا ٹیم ٹو وکٹری کہ وہ اپنی ٹیم کو فتح کی طرف لے کے جائے گی. نیکسٹ ہمارے پاس ورڈ ہے بو جو کہ پارٹ آف اسپیچ کے لحاظ سے ناؤن ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے اے کروڈ ویپن یعنی تیر کمان. دا آرچر ایمڈ ہز بو ایٹ دا ٹارگیٹ کہ تیر انداز نے اپنے تیر کمان سے ہدف کو نشانہ بنایا. اسی اسپیلنگ کے ساتھ ہمارے پاس لفظ ہوتا ہے باؤ جو کہ ورب ہے اور اس کے معنی ہوتے ہیں ٹو بینڈ فارورڈ یعنی آگے جھکنا. شی ڈیسائیڈیڈ ٹو باؤ ٹو شو رسپیکٹ کہ اس نے احترام دکھانے کے لیے جھکنے کا فیصلہ کیا. اسی طرح ہمارے پاس ایک ورڈ ہوتا ہے ٹائر جو کہ ناؤن کے طور پہ بھی استعمال کیا جاتا ہے جس کے معنی ہوتے ہیں ربر کورنگ فار اے وہیل یعنی پہیے کے لیے ربڑ کا ڈھکن. چیک دا ٹائر پریشر بیفور اے لانگ ڈرائیو لمبے سفر پہ جانے سے پہلے ٹائر کا دباؤ چیک کریں. اور اسی اسپیلنگ کے ساتھ ہمارے پاس جو لفظ ہوتا ہے ٹائر وہ پارٹ آف اسپیچ کے لحاظ سے ورب ہوتا ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے ٹو بیکم ایگزاسٹڈ یعنی تھک جانا. آئی آلویز ٹائر کوئکلی آفٹر جاگنگ میں ہمیشہ جاگنگ کے بعد بہت جلدی تھک جاتا ہوں. امید ہے ویورز آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں. تھینکس فار واچنگ. May Allah bless you all. Allah Hafiz.